अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं हूं नाहिद चौधरी। नाज़रीन, हुकूमत साजी के लिए इस वक्त जो दो बड़ी जमातें हैं उनके दरमियान मुज़ाकरात जारी हैं। आज भी एक बड़ा अहम इजलास जो है वो इसी हवाले से यकीनन उस पर बातचीत होगी। कल जब ये इजलास ख़त्म हुआ था, ये बैठक जो कल हुई, उसमें बाद में जो चीज़ें सामने आई उसमें ये बताया गया, नून लीग के सीनियर रहनुमा सेनेटर आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने इसको मस्बत करार दिया और उन्होंने कहा कि आइंदा बनने वाली जो वफाकी हुकूमत है उसमें जो हमारे दोनों बड़ी पार्टीज़ के दरमियान मामलात हैं वो जल्दी तय पा जाएंगे। बहरहाल कुछ आवाज़ें ये भी आ रही हैं, कुछ हल्के ये भी कह रहे हैं कि कोई डेड लॉक हमें नज़र आ रहा है। आज कायरा साहब से, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बड़े सीनियर रहनुमा हैं कमर जमान कायरा साहब, उनसे एक सहाफ़ी ने सवाल किया तो उन्होंने कहा कि ये डेड लॉक नहीं है, अभी हमारे पास बहुत टाइम है, 29 तारीख तक का टाइम है, तो छोटी मोटी चीज़ें इस किस्म की आती रहती हैं, तो हमें उम्मीद है कि मामलात जो हैं वो हल हो जाएंगे। आज कुछ अहम डेवलपमेंट्स हो रही हैं। शहबाज शरीफ साहब भी जो हैं इस्लामाबाद में मौजूद हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी मौजूद हैं। इससे पहले बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने आज जब वो कोर्ट के बाहर मौजूद थे तो उन्होंने ये कहा कि नून लीग को जो हमारी टर्म्स एंड कंडीशंस हैं उसके मुताबिक हमारी बात माननी होगी, उनको लचक का मुजाहरा करना होगा, क्योंकि हम उनको वोट कर रहे हैं तो फिर हम अपनी शराइत के तहत जो है वो उनको वोट देंगे। बहरहाल अब लचक किसे दिखानी है, किस तरह से दोनों बड़ी सियासी जमातें हैं बालिग नज़री का मुजाहरा करें और इस पर मामला ताकि आगे बढ़ सकें, इस पर हम बात करेंगे। क्या ऑप्शंस हैं और मामला किस तरह आगे बढ़ेंगे। मेरे साथ जो एनालिस्ट मौजूद हैं उनका मैं इंट्रोडक्शन आपसे करा देती हूँ। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं हाफिज़ ताहिर खलील साहब, हमें ज्वाइन कर रहे हैं रशीद साफ़ी साहब और हमायूं खान साहब, तीनों सीनियर सहाफ़ी हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। बहुत शुक्रिया आप सबका हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। हाफिज़ साहब, मुझे ये बताइएगा, डेड लॉक की आवाज़ें आ रही हैं और ये कहा जा रहा है, हालांकि पीपल्स पार्टी की तरफ से ये कहा जा रहा है कि ये डेड लॉक नहीं है, बहुत सारी चीज़ें चल रही होती हैं और अब हमारे पास अभी टाइम भी है तो ये मामलात जो हैं हल हो जाएंगे। फिर मुर्तज़ा सोलंकी साहब ने भी आज मीडिया टॉक की, उन्होंने भी कहा कि दोनों सियासी जमातें जो हैं जो इस वक्त इंगेज हैं मुकालमे में, तो हमें पूरा यकीन है कि 29 तारीख तक मामलात जो हैं हल हो जाएंगे। तो क्या लग रहा है नाहिद, इस वक्त सेनेट इन सेशन है और उसमें भी जो गैलरियां हैं उनमें अरकान सेनेट जो है वो इस गुफ्तगू में मसरूफ़ हैं। जी बिल्कुल, कि इस्लामाबाद में जो एक्टिविटीज़ चल रही हैं ख़ास तौर पर हुकूमत साजी के हवाले से और मुस्तक़बिल की हुकूमत के हवाले से, वो एक ज़बान ज़द आम है ये मामला, और इसमें पॉलिटिकल जो सर्कल्स हैं वो बहुत ज़्यादा मसरूफ़ हैं, बहुत ज़्यादा इंगेज हैं। और आज जब सेनेट का सेशन था उसमें उसके बाद मीडिया टॉक हुई है और जिसमें केयर टेकर इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने गुफ्तगू की है और उन्होंने इस तवक्को का इजहार किया है कि दोनों पार्टियां मुकर्ररा जो आइनी मुद्दत है उससे पहले यानी 29 फरवरी उस तक जो है कौमी असम्बली का इजलास बुलाना ज़रूरी है। उससे पहले जो है ये मामला तय कर लेंगी और कौमी असम्बली का इजलास मुकर्ररा मुद्दत के अंदर हो जाएगा। ठीक है। तो एक तो ये सूरत हाल नज़र आ रही है और ये एक मस्बत पेशरफ जो है वो इस वजह से नज़र आ रही है कि दोनों पार्टियाँ बज़ाहिर ये कहा जा रहा है एक हल्के की जानिब से भी कि एक डेड लॉक की सूरत पैदा हुई है, लेकिन दोनों तरफ से इस बात की तरदीद हो रही है। पीपल्स पार्टी भी तरदीद कर रही है, PMLN की ख्वाजा साद रफ़ीक का भी स्टेटमेंट आया है कि डेड लॉक नहीं है, बल्कि ये है कि दोनों पार्टियों की लीडरशिप जो है वो भी एंगेज हुई है। कल ये जब 5वां राउंड हुआ था टॉक्स का, उसके बाद ये तय किया गया था कि दोनों पार्टियां जो हैं, दोनों कोऑर्डिनेशन कमेटियां वो अपनी लीडरशिप को एतमाद में लेंगी और उनसे मुशावरत के बाद कल छठा जो सेशन है उसको हतमी शक्ल देने की कोशिश की जाएगी। यानी आज जो है वो जो सेशन होने वाला है शाम का, वो इस लिहाज से नतीजा खेज हो सकता है कि दोनों पार्टियां जो हैं अपनी लीडरशिप के साथ एंगेजमेंट के बाद वो आज आ रही हैं और वो और दोनों पार्टियों की जो मेन लीडरशिप है जिसमें बिलावल भुट्टो शामिल हैं और शहबाज शरीफ साहब शामिल हैं, वो भी इस्लामाबाद में हैं और ये इस तवक्को का भी इजहार किया जा रहा है कि ये इन दोनों की भी कोई मुलाकात हो सकती है। देखिए, बात यह है कि इसमें जो बात की जा रही है जिसका इशारा जो है आज बिलावल भुट्टो साहब ने भी दिया है कि वोट हम दे रहे हैं तो हमें अब हमारी PMLN को हमारी शराइत पर बात करनी होगी। देखिए, बात ये ठीक है कि इस वक्त पीपल्स पार्टी जो है वो इस पोजीशन में है कि वो बारगेनिंग ज़्यादा बेहतर अंदाज में बारगेनिंग कर रही है और यही वजह है कि हुकूमत साजी के अमल में ये कोशिश की जा रही है कि दोनों पार्टियां बराबर की अंगेज हों और हुकूमत साजी का हिस्सा बने। देखिए, बिलावल भुट्टो ये कह रहे हैं कि हम
हुकूमत साजी में शरीक हो सकते हैं, लेकिन कैबिनेट का हिस्सा नहीं का होंगे। हिस्सा नहीं बन सकते। ठीक, लेकिन PMLN ये कह रही है कि जब पावर शेयरिंग की बात हो रही है तो आप हुकूमत साजी में भी शामिल हो और कैबिनेट साजी में भी का भी हिस्सा बने, ताकि एक रिस्पॉन्सिबिलिटी और जिम्मेदारी जो है वो उसका तयन बराबर होना चाहिए। और यही वजह है कि दोनों पार्टियों ने अब ये भी तय किया है कि जो उनकी इत्तेहादी जमातें हैं, जिसमें MQM है, उसकी लीडरशिप भी इस्लामाबाद पहुंच गई है, IPP है और PMLQ है, इन सब को एतमाद में लिया जा रहा है। इस वक्त इस्लामाबाद जो है यकीनन सियासी सरगर्मियों का महवर बना हुआ है और तवक्को की जा रही है कि आज शाम जो मीटिंग अब रात को होने जा रही है वो कोई नतीजा खेज भी हो सकती है। ठीक है साफ़ी साहब, किस तरह ये मीटिंग नतीजा खेज साबित हो सकती है? ठीक है, छोटी पार्टीज़ को ऑन बोर्ड लिया जा रहा है, लेकिन इस वक्त जो दो बड़ी सियासी जमातें हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, सबकी नज़रें उनके ऊपर हैं। और जो बयानात आ रहे हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने आज भी जो बयान दिया, उन्होंने कैटेगोरिकली कहा कि हम उनकी शराइत पर नहीं आएंगे, नून लीग को हमारी शराइत माननी पड़ेगी, उनको लचक का मुजाहरा करना पड़ेगा। फिर कुछ लोग उनकी तरफ से ये भी कह रहे हैं कि जब वज़ीर आज़म हमारा नहीं है तो फिर हम हुकूमत का हिस्सा क्यों बने? तो क्या लग रहा है आपको? देखिए, सियासत नाम ही लचक का है। जब लचक की बात होती है तो फिर हम उसके ये हौसला अफजा बात होती है, चाहे वो जिस पैराए में भी लचक लेकिन की वो बात कहते हैं कि करें। दूसरे लचक दिखाएं, हम नहीं दिखाएंगे। तो दिखाना पड़ेगा। दोनों का जो है, ये जो बड़ी सियासी जमातें हैं जिनकी बातचीत इस वक्त चल रही है, ये अगर एक दूसरे के सामने नहीं झुकेंगे और एक दूसरे का हाथ नहीं थामेंगे तो ऑप्शन नंबर 2 क्या है आपके पास? इनके पास अगर इन्होंने पार्लियामान को ज़िंदा रखना है और पार्लिमानी निज़ाम को आगे बढ़ाना है तो एक दूसरे की बात सुननी पड़ेगी इनको और एक दूसरे के मुतालबात पे गौर करना पड़ेगा। अगर नहीं करेंगे तो ऑप्शन नंबर 2, जिसके इम्कानात बहुत कम है, वो पार्टी तो इनके साथ चलने के लिए तैयार ही नहीं है। वो तो कुछ और उनके मुतालबात दिन ब दिन उनके बढ़ रहे हैं और उनके जो है तरह तरह के नए नए मुतालबे सामने आ रहे हैं, तो उनके और भी आईनी और कानूनी मसाइल है। तो आपके पास दूसरा ऑप्शन तो बहुत कम है और दूसरा फरीक आपकी तरफ हाथ बढ़ा भी नहीं रहा अभी तक। तो आपने यही करना है कि मुस्लिम लीग, पीपल्स पार्टी और MQM ने एक दूसरे का हाथ थामना है और पार्लियामान का जो अधूरा वजूद है उसको मुकम्मल करना है। इसमें ये बातें तो होती रहती है और ये तीनों जो है पाकिस्तान की सबसे तजुर्बाकार और सबसे पुरानी पार्लिमानी जमातें हैं जिनकी इस वक्त बातचीत चल रही है। तो इनको इस बात का इदराक ज़रूर है कि किस तरह एक दूसरे को हमने एकामोडेट करना है। माजी में जिन नुकात पे इनके बीच में हुकूमत साजी के बाद जो इख्तिलाफात पैदा हुए हैं, उन इख्तिलाफात को दोबारा ना सामने उनसे बचने के लिए इस वक्त एहतियात का से काम लिया जा रहा है। मुख्तलिफ ड्राफ्ट बन रहे हैं, मुख्तलिफ तजावीज़ सामने आ रहे हैं। साफ़ी साहब, अगर इस बात को, इस आर्गूमेंट को हम कुछ देर के लिए बाय कर भी लें, जो डेडलॉक की बात की जा रही है, तो कौन सी ऐसी बातें हैं, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनके ऊपर डेडलॉक है? क्या डेडलॉक तो नहीं है ना। डेडलॉक तो तब होता कि बिलावल भुट्टो लड़काना में या कराची में बैठ जाते और इजलास ही नहीं होता। जब कमेटियाँ मिल रही है और बातचीत का अमल जारी है और आपके पास आईनी मुद्दत में खुद मौजूद है और आप खुद फरमा रही है कि कमर ज़मान कारा जैसे सीनियर पार्लियामेंटेरियन और जो साबिक पार्लियामेंटेरियन है, जो पीपल्स पार्टी के रहनुमा है, उन्होंने कल TV को बताया था कि ऐसी कोई डेडलॉक नहीं है। और आज बिलावल भुट्टो जरदारी ने तो फिर ये बात कह दी कि हम मुस्लिम लीग नून के वज़ीर-ए-आज़म को वोट देने के लिए तैयार है। बाकी चीज़ों पे, कमेटियों के बीच में कुछ चीज़ों पे इत्तेफाक नहीं हो रहा। आसिफ अली बिलावल भुट्टो जरदारी एक नौजवान सियासतदान है, उनका अपना एक लब लहजे का एक अंदाज है, एक स्टाइल है, वो एग्रेसिवली बात करते हैं। कहा कि इसमें मेरा नुकसान नहीं है जी, इसमें जमहूरियत का नुकसान होगा, इसमें तो वो जमहूरियत का नुकसान नहीं होने देंगे। हमें पीपल्स पार्टी का मिजाज का पता है कि जब बेनज़ीर भुट्टो शहीद हुई थे तब पीपल्स पार्टी ने और आसिफ अली जरदारी ने पाकिस्तान कपे का नारा बुलंद किया था। तो ये उसी बेनज़ीर भुट्टो के फर्जंद है और उसी बिलावल भुट्टो के फर्जंद है। तो ठीक है, सियासी मफाद अपनी जगह पे,
پارٹی پالیسی اپنی جگہ پہ، ان کے اعتراضات اور ان کے اختلافات اپنے جگہ پہ، لیکن جس طرح میں نے شروع میں عرض کیا تھا کہ ان جماعتوں نے مل بیٹھ کے اس بحران کا، اگر کوئی بحران ہے تو اس کا حل نکالنا ہے. اور پیپلز پارٹی سے ہماری امیدیں اس لیے زیادہ ہے کہ ہمیشہ پیپلز پارٹی نے بحرانی کیفیت میں پارلیمانی اور جمہوری نظام کا ساتھ اور اپنا کردار ادا کیا ہے بڑا اس میں مثبت طریقے سے انہوں نے. ہمایوں صاحب، آپ کو کتنی امید ہے کہ آج کوئی ڈیولپمنٹ ہو جائے گی، کوئی بڑی پیش رفت ہو سکتی ہے؟ دیکھیں اس میں کوئی حتمی بات نہیں کی جا سکتی. کل بھی جب ہم بات کر رہے تھے تو باقی دوستوں کا خیال تھا کہ شاید کچھ ہو جائے. میرا اس وقت بھی تھا کہ یہ شاید آج بھی آپ کو جو ہے اس پہ کوئی ایک دم فوری طور پہ نہیں، ابھی کافی دن ہیں. 29 تاریخ تک جو ہے جو کانسٹیٹیوشنلی مینڈیٹڈ ڈیٹ ہے کہ تب تک اجلاس بلانا ہے 21 دن کے اندر، تو اس میں کافی سارے دن ہیں. یہ آپ دیکھیں جس طرح کا جو مکس مینڈیٹ آیا ہے اس میں یہ ٹیکنیکلٹیز اور یہ چیزیں آنی ہوتی ہیں، اور یہ کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے کیونکہ دو بڑی پولیٹیکل پارٹیز کے درمیان، 2 یا 3 صوبوں کے درمیان مختلف معاملات کے اوپر بحث ہو رہی ہے، منسٹریز کے اوپر بحث ہو رہی ہے، کانسٹیٹیوشنل پوزیشنز جو ہیں اس کے اوپر بحث ہو رہی ہے. تو میرا خیال ہے یہ ایک بڑا نیچرل پروسیس ہے. یہ جو ہمیں رپورٹس آتی ہیں اور جو ہے وہ کہ یہ ہو گیا اور ڈیڈ لاک ہو گیا اور بند ہو گیا، ابھی رشید صاحب نے کہا، حافظ صاحب نے بھی کہا، جب تمام بڑے لیڈرز جو ہیں آپس میں گفتگو کر رہے ہیں، کمیٹیز جو ہے آج 6واں دور ان کا ہو رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ معاملات بہتری کی طرف بڑھ رہے ہیں. نہیں تو کہتے ہیں کہ ہم نے نہیں ملنا اور ہمارے جو اگریمنٹ ہے وہ آپ اوپن کر دیتے. اور یہ بات پہلے طے ہوئی تھی کہ جب تک ڈیسیجن نہیں ہوگا کوئی بھی بندہ میڈیا کے سامنے جا کے کوئی بات نہیں کرے گا. تو اس سے آپ کو یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ صحیح سمت پہ جا رہے ہیں. جو ٹیکنیکلٹیز ہیں وہ چاک آؤٹ ہو رہی ہیں کہ کون سی گورنمنٹ یا کون سی پوزیشن کس کے پاس جانی ہے. اب جہاں تک سوال آیا بلاول صاحب کی جو آج کا جو کامنٹ تھا کہ ہمیں اپنی مرضی سے دینا ہے، تو یہ تو بیسیکلی طے ہے پہلے سے. آپس میں آپ نے کہا کہ اگر آپ نے وزیراعظم کے ووٹ کے اوپر کانفیڈنس دینا ہے بڑی پارٹی کو، تو آپ نے ان سے کچھ مانگنا ہے، کچھ ان کو دینا ہے، اور آپ نے ایک جو گورنمنٹ جب بنے گی وہ کولیشن گورنمنٹ بنے گی. یہ بات طے ہے. اب اس میں ٹیکنیکلٹیز جو ہیں وہ چاکٹ ہو رہی. تو میرا خیال ہے کہ اس کو ہمیں بڑا سیریس نہیں لینا چاہیے. جو میڈیا میں خبریں آ رہی ہیں کہ کوئی ڈیڈ لاک ہو گیا، ایسی کوئی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے، چلیں اسی بات کو آگے بڑھا لیتے ہیں. ناہید صرف اس میں جو آج سینٹ میں ایک بڑا اچھا کامنٹ تھا اسی ٹاکس کے حوالے سے کہ پولیٹیکل وزڈم جو ہے وہ اب میچیورٹی کی طرف بڑھ رہی ہے انہیں ٹاکس کے حوالے سے. اور یعنی ایک غالب امکان یہی ہے کہ دونوں پارٹیاں جس انگیجمنٹ میں مصروف ہیں وہ اب نتیجہ خیز مرحلے میں داخل ہو رہے ہیں، اور یقیناً اس سے ایک مثبت جو ہے پیش رفت ہوگی اور قوم کو ایک اچھی خبر بھی مل سکتی ہے. مزید 2-4 دن لگ سکتے ہیں ابھی حافظ صاحب اس میں؟ نہیں، اس میں یقیناً کچھ وقت جو ہے وہ چل سکتا ہے، کیونکہ ابھی بہت ڈیٹیلز جو بات چیت ہو رہی ہے وہ ڈیٹیلز ہو رہی ہیں کہ منسٹریاں، ایک تو منسٹریوں کی تقسیم کا حوالہ ہے، اس کے علاوہ جب پنجاب میں وہ تو کہتے ہیں ہم نے کیبنٹ کا حصہ ہی نہیں بننا. عظمہ بخاری صاحبہ کی آج ایک سٹیٹمنٹ تھی، انہوں نے کہا کہ ہم پنجاب میں کرنے چاہتے ہیں. دیکھیں یہ تو صافی صاحب پہلے دن سے کہہ رہے ہیں. بلاول بھٹو جو انہوں نے کچھ کہہ کہا رہے ہیں پنجاب میں ان بھی کی ان کو پارٹی شامل کریں گے پارٹی کا ایک کیبنٹ میں. موقف ہے ان کا، اور ان کی کچھ ریزرویشنز بھی ہوں گی، لیکن اس کے باوجود سیاست میں کوئی چیز ناممکن نہیں ہے. یہ بات چیت اور مکالمے کا نام ہے. اور یہ یقیناً جو ہے، دیکھیں کل تک انتخابی ماحول کیا تھا، آج انتخابی ماحول ختم ہوا، تو آج صورتحال یہ ہے کہ دونوں پارٹیاں ایک ٹیبل پر بیٹھی ہوئی ہیں. ماضی کی جو تلخیاں تھی بھلا کر اب وہ مستقبل کی طرف دیکھ رہی ہیں تاکہ قوم کو ایک اچھی سمت کی جانب لے جایا جا سکے. اور توقع یہی کی جانی چاہیے کہ دونوں پارٹیاں پاکستانی قوم کو ایک اچھی خبر جو ہے جلد سنائیں گی. ٹھیک. اچھا صافی صاحب، نون لیگ اس حوالے سے ہمیں زیادہ پر امید نظر آ رہی ہے، کانفیڈنٹ ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ معاملات جو ہیں زیادہ بہتر طریقے سے طے پا جائیں گے، یہ کیبنٹ کا حصہ بھی ہم ان کو بنا لیں گے اور ان کو آفر بھی کر رہے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ آج شہباز شریف صاحب کے ساتھ ایکسپیکٹڈ جو خبریں آ رہی ہیں، اگر ملاقات ہوتی ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب کی، تو اس سے بھی کوئی بریک تھرو ہو سکتا ہے؟ نون لیگ کے اعتماد کی وجوہات ہے. ایک تو پنجاب جو پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے، اس کو انہوں نے سیکیور کر دیا ہے. مسلم لیگ نون کی وہاں پہ اکثریت ثابت ہو چکی ہے، اور یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ مریم نواز صاحبہ کی قیادت میں قریب پنجاب کی پارلیمانی پارٹی کوئی پاور شو کرنے کا ارادہ بھی رکھ رہی ہے تاکہ نمبر شوز ہو جائے حکومت سازی سے قبل. ایک تو یہ بات. دوسری بات یہ ہے کہ قومی اسمبلی میں بھی مسلم لیگ نون سنگل لارجسٹ پارٹی ہے اس وقت. یہ جو باقی جماعتوں کو جو دعوے ہے اس پہ کافی وقت لگے گا. اگر وہ اپنے دعووں کو سچ ثابت کرتے ہیں الیکشن کمیشن، الیکشن ٹریبیونلز، عدالتوں کے ذریعے، تو پھر بات کی بات ہے. لیکن سیاست جو ہے وہ موجودہ جو پارلیمانی سیاست ہے اس کا انحصار اس وقت جو فگر ہمارے سامنے موجود ہے، جو نوٹیفائی ہوئے ہیں،
جو فارم 45 جن کے حق میں الیکشن کمیشن نے نتیجہ جاری کیا ہے اسی پہ ہم نے گفتگو کرنی ہے اور اسی پہ ہم نے نظام بنانا ہے نیا. تو اس نظام میں مسلم لیگ نون کو باقی جماعتوں پہ فوقیت حاصل ہے. یہ تو ان کے اعتماد کی وجہ ہے، ایک وجہ. دوسری وجہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے آج تک شروع دن سے لے کر آج تک یہ نہیں کہا ہے کہ مسلم لیگ نون وفاق میں یا پنجاب میں حکومت نہ بنا. ہاں بالکل انہوں نے یہ کہا ہے، بلکہ کھل کے کہا ہے. آصف علی زرداری صاحب نے بھی کہا ہے، بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی کہا ہے کہ چونکہ پارلیمان میں عددی طور پر مسلم لیگ نون کی اکثریت ہے، اس لیے وزیر اعظم اور پنجاب کا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ مسلم لیگ نون کا حق ہے. تو یہ ان کے اعتماد کا دوسرا وجہ ہے. تیسری وجہ شہباز شریف صاحب کی شخصیت ہے. وہ صلحجو اور مصلحت پسند سیاستدان ہے. زرداری صاحب کے ساتھ ان کی اب کافی جو ہے رفاقت ہو چکی ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب جب ان کی کابینہ میں وزیر خارجہ تھے تو وہ سندھ بھی شہباز شریف صاحب کے حوالے کرنے کے حوالے سے ان کے بیانات ریکارڈ پہ ہے، اور وہ شہباز شریف صاحب سے آج تک اپنی ناراضگی کا اظہار نہیں کر رہے. تو ان کی تیسری وجہ تو یہ ہے. چوتھی وجہ یہ ہے کہ جو ایم کیو ایم ہے انہوں نے انتخابات سے قبل ہی مسلم لیگ نون کا ساتھ دینے کا اعلان کیا ہے. تو وفاق کی سطح پہ اور پنجاب کی سطح پہ یہ دو حکومتیں پاکستان کے پارلیمانی نظام میں انتہائی اہم حکومتیں ہوتی ہے. یہاں پہ عددی لحاظ سے مسلم لیگ نون کو برتری حاصل ہے. تو باقی جماعتوں نے اگر بات کرنی ہے تو وہ مسلم لیگ نون کو مائنس کر کے بات چیت آگے نہیں بڑھ سکتی اور پارلیمانی نظام قائم نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے. اب اور اسی پہ ہی میں ذرا آپ کی بھی رائے چاہوں گی ہمایوں صاحب. ایک تو نون لیگ جو ہے وہ کافی ویسے وجوہات بتا دی ہیں صافی صاحب نے کہ وہ کانفیڈنٹ نظر آ رہی ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کا جو ایک ریکارڈ رہا ہے، ٹریک ریکارڈ، اس میں تو یہی ہے کہ کبھی وہ چیزوں کو جو ہے وہ غلط سائڈ پر نہیں لے کے جاتے. پاکستان کھپے کا نعرہ اس وقت انہوں نے لگایا تھا جب بڑا حساس معاملہ تھا، بینظیر بھٹو صاحبہ کی اسیسینیشن ہوئی تھی. تو ابھی ان ساری چیزوں کو اگر مد نظر رکھیں تو فیصلہ انہوں نے اپنا سنا دیا ہے، اور صرف شاید وہی ایک معاملہ ہے کیبنٹ کا حصہ نہ بننے کا، تو یہ بھی حل ہو جائے گا. میرا خیال ہے یہ تو میں جس طرح پہلے کہا تھا یہ حل ہو جائے گا. جو ایک اور بہت بڑا پوائنٹ ہے جس طرح صافی صاحب نے کافی ساری چیزوں کے اوپر بتایا، ان دونوں پولیٹیکل پارٹیز کا اگر آپ پچھلا جو پی ڈی ایم کا جب یہ کولیشن کا حصہ تھے تو تمام جو بڑے ایشوز تھے جس سے پاکستان اس وقت بھی جس کا سامنا کر رہا ہے اس پہ یونانیمٹی آف ویو تھی. آپ کے دوست ممالک کے ساتھ تعلقات کو کس طرح استوار کرنا ہے، مڈل ایسٹرن کنٹریز کے ساتھ کس طرح کرنا ہے، امریکہ کے ساتھ، یورپ کے ساتھ، چین کے ساتھ. اور اس پہ چینی دفتر خارجہ کا کل بھی آپ کو بتایا تھا جس طرح ان کی طرف سے بیان آیا. تو یہ ساری چیزیں اس کی طرف اشارہ کرتی ہیں کہ یہ جو دو بڑی پارٹیز ہیں یہ جو معاملات ہیں، اچھا دیکھیں اس میں بہت سارے ایشوز ابھی آنے ہیں. جب حکومت بنے گی تو بہت سارے ٹف ڈیسیجن، اکنامکل ڈیسیجن لینے ہیں، اس پہ نیگوسیشن ہو رہی ہے. آپ نے جو ہے کافی ساری جو بڑی جو منسٹریز ہیں ان کو کوئی ٹرم ڈاؤن کرنا ہے. اس کے علاوہ آپ کے بہت بڑے ادارے ہیں جس کو اپنے پرائیویٹائز کرنا ہے. اس کے علاوہ ایف بی آر کی ریفارمز آپ نے کرنی ہے. وہاں پہ بھی تھوڑی سی ڈیویژن آپ کو نظر آئے گی. پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک ڈیفرنٹ پوائنٹ آف ویو ہے اور نون لیگ کا ایک مختلف ہے اس حوالے سے. دیکھیں یہ اسی پہ جو کمیٹیز بیٹھی ہوئی ہیں یہ اس کے اوپر ایک تو منسٹریز کے اوپر بات ہو رہی ہے، اس کے بعد جو ٹف ڈیسیجن لینے آنے والی حکومتوں آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ اس حد تک یہ ساری ہو رہی ہے؟ بالکل بات ہو رہی ہے کہ جب فیصلے ہوں گے اور اس کو پورا ایک ریٹن ایگریمنٹ کے طور پہ لکھا جائے گا. اور یہ دونوں جو ان کے کوارڈینیٹنگ کمیٹیز تھیں انہوں نے کہا. تو ان معاملات کو طے کرنے کے لیے آپ کم از کم 10-15 دن اور دیں. یہ ایسے نہیں ہے کہ اتنے بڑے جو ٹف ڈیسیجن لینے ہیں وہ اچانک ہو جائے اور آپ کہیں کہ سب کچھ ہو گیا 2+2 4 اور اب کام ختم. ابھی اس پہ میرا خیال ہے کہ کچھ دن اور لگیں گے. کچھ دن اور کتنے؟ جی کچھ دن، یہ 29 سے پہلے آپ کو 1 دن پہلے تک خبر آ جائے گی. یہ بات صحیح ہے کہ 15 دن نہیں دے سکتے، 10 دن اب اس سے اب 10 بھی نہیں ہے میرا خیال، اب تو 20 ہو گئی. نہیں اب تو بہت ہم نزدیک پہنچ رہے ہیں، اور وہ جو ٹائم بار آئین نے دیا ہوا ہے اس کے بہت نزدیک 1 ہفتے کا ٹائم 29 سے پہلے ہو جائیں گے. لیکن دیکھیں یہ کچھ امور جو ہیں انہیں بنیادی طور پر کچھ اصول طے کرنے ہیں. ایک تو منسٹریز کا جو معاملہ ہے جس کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ ابھی تک پیپلز پارٹی جو ہے ذہنی طور پر تیار نہیں ہے، ایک تو یہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ پاور شیئرنگ میں کہ گورننس کا معاملہ ہے، آئینی عہدے جو ہیں ان کی تقسیم کا معاملہ، یہ تمام امور طے کرنے انہوں نے. اور اس بات پر بھی اتفاق ہوا ہے کہ ایک مشترکہ اعلان جو ہے وہ جاری ہوگا
दोनों पार्टियों की जानिब से, जिसमें कौम को बताया जाएगा कि किन किन उमूर पर इत्तफाक हुआ है और क्या क्या उमूर हैं जिस पर अभी बातचीत होना बाकी है और उसको कंटिन्यू करेंगे। तो उम्मीद यही है कि मुश्तरका ऐलान जो है वो किसी वक्त भी आज होगा, कल होगा, ये नहीं कह सकते, लेकिन बहरहाल ये है कि ये दोनों पार्टियां जब एंगेजमेंट हैं मुकाबले की तरफ, तो यकीनन कोई ना कोई बात जो है चल रही है और हमें उम्मीद रखनी चाहिए कि जो पावर शेयरिंग का फार्मूला है जो तय कर रही हैं उसमें ऐसे उमूर जो फौरी तौर पर इत्तफाक राय की तरफ बढ़ रहे हैं और उसके बाद जो कुछ लॉन्ग टर्म प्लानिंग है, कुछ लॉन्ग टर्म उमूर हैं, उस पर वो बातचीत कंटिन्यू करेंगे। और जो हमारे साहब कह रहे हैं कि इस हद तक आगे जो है वो गुफ्तगू हो रही होगी, जो प्राइवेटाइजेशन और इस तरह के जो मामला वो बड़ी डिटेल्स हैं, लग रहा है साफी साहब अभी उस डिटेल तक पहुँच पाए हैं या अभी इनिशियली जो चीज़ें बज़ाहिर जो लग रहा है कि वो तय नहीं हो पा रही? पाकिस्तान बहुत बड़ा मुल्क है, 24 करोड़ से ज़ायद की हमारी आबादी है, दुनिया में पाकिस्तान का एक मुकाम है, साउथ एशिया का एक बहुत आबादी के लिहाज से, वसाइल के लिहाज से बहुत एक बड़ी मुमलिकत है। तो इसके पार्लिमानी निज़ाम जो है कोई छोटा मोटा पार्लिमानी निज़ाम नहीं है। इसके लिए अगर सियासी जमातों को निज़ाम बनाने और एक पैरामीटर वज़ा करने में कुछ वक्त लग रहा है तो हमें उन्हें वक्त देना चाहिए, ताकि कल को ये बात ना हो एक दूसरे पे डालने वाली बात जो होती है। हमारी सियासत में ये होता है कि जो कामयाबी होती है उसका क्रेडिट तो हर जुमात लेने के लिए तैयार होती है, लेकिन खुदा न खास्ता अगर किसी जुमात को कोई मुश्किलात पेश आती हो हुकूमत साजी में या हुकूमत चलाने में या पार्लिमानी निज़ाम को आगे बढ़ाने में, तो फिर सारा मलबा उन पे गिरता है और उसकी फिर उनको सियासी कीमत अदा करनी पड़ती है। अच्छा साफ़ी साहब, अगर आप मुझे इजाज़त दें, थोड़ा सा मैं आपकी राय ये लेना चाहती हूँ। जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने बात की है कि ये नहीं हो सकता कि वोट हम दें और नून लीग अपनी शराइत हमसे बनवाए, तो कुछ अनएक्सपेक्टेड चीज़ें हैं ऐसी जो उनको ये लग रहा है कि तो नून लीग ने कब ये कहा है कि हम अपनी शराइत मनवाएंगे? नून लीग तो कह रही है कि आके बैठ के ये कमेटी किस लिए बनती है, इक्वल कमेटी बनी है, इक्वली जो आपका जो जुस्सा है उस उतना हिस्सा आपको मिलने जा रहा है, हिस्सा बकदर जुस्सा जो है। अब इस वक्त गैर मुतवक्को शराइत तो नहीं हो सकती नून लीग इस मौके पर? क्यों होंगी? मेरे ख्याल में ये बालिग नज़र जो सियासी जमातें हैं, अगर कोई सियासी जमात कोई गैर मंतकी मुतालबात करेगी ऐसी में, तो वो तो एक्सपोज हो जाएगी वो जमात। अगर वो कोई भी जमात हो पार्लिमानी, अगर उनका मुतालबा जो है वो उनकी हैसियत से और उनके जुस्से के मुताबिक ना हो और उनका वो अपना हिस्सा जुस्सा के मुतजाद मांगेंगे, तो कौम उनसे पूछेगी कि भाई आपकी वजह से कल खुदा न खास्ता अगर पार्लिमानी निज़ाम नहीं चलता और कोई मुश्किल पेश आती है, आप दूसरा तस्वीर का दूसरा रुख देखें ना। एक तो एक छोटा मोटा मसला है कि 2-3 सियासी जमातों के बीच में इस वक्त हुकूमत साजी के लिए एक मसलहत पे मबनी मुज़ाकरात हो रहे हैं। खुदा न खास्ता ये मुज़ाकरात अगर ना हो और इसका नतीजा नहीं निकलता, तो आप वो तस्वीर देखें, वो तस्वीर बहुत खौफनाक है, उसका मुल्क मुतहम्मिल नहीं हो सकता। मुझ जैसा आम एक शहरी अगर इस बात को जज कर सकता है, तो क्या ये बड़े सियासी लीडर जो बहुत बालिग नजर सियासी लीडर क्या उनको इसका आइडिया नहीं होगा? आज इशारा भी दिया उन्होंने। हमारी अब वक्त थोड़ा कम है, हमारी सब जरा इसी को मैं चाहती हूँ। देखिए, इससे पहले ये दो जमातें मिसाक जमहूरियत पे साइन कर चुकी हैं बहुत बड़े क्राइसिस से, तो वो जो रशीद साहब जिसकी तरफ इशारा कर रहे हैं, अंडरस्टैंडिंग उनको बहुत बेहतर है कि अगर ये मामलात उलझते हैं तो मुल्क किस तरफ जा सकता है। तो मैं अपनी दानिश में मेरा ख्याल है कि ये बिल्कुल उस तरफ नहीं जाएंगे। जो सवाल आपने किया था, ये उन टेक्निकलिटीज़ के ऊपर जो है गुफ्तगू हो रही है कि आइंदा आने वाले जो चंद साल होंगे उसमें हुकूमत साजी, कानून साजी और आइन साजी के जो मराइल हैं उसमें, और फिर जो रशीद साहब ने कहा वो बड़ा अहम बात है कि जो मुश्किल फैसले होंगे उसका जो बोझ है वो एक पार्टी पे ना जाए। करेगा। तो ये जो डिसीजन मेकिंग है उसकी तरफ जो है वो कोशिश कर रहे हैं। बात की है कि ये जो मुश्किल फैसले हैं इसका बोझ बर्दाश्त कौन करेगा? पहले भी पाकिस्तान जो मुस्लिम लीग नून है उसने इसका बहुत ज़्यादा बर्डन उठाया है और वाज़ेह तौर पर हमने देखा भी। अभी मुझे एक ब्रेक लेना है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। एक और अहम चीज़ भी हमारे पास मौजूद है सोशल मीडिया के हवाले से। ओवरऑल कुछ ऐसी खबरें भी हमें नज़र आ रही हैं कि जिस पर वज़ीर आज़म साहब ने अपनी एक स्टेटमेंट भी दी है, उसके हवाले से हम बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। क़याम पाकिस्तान से आज तक हमारी कहानी, हमारी तारीख इबारत है एक जहद मुसलसल से।
दुश्मन की मुसल्लत की गई जंगें, दहशत गर्दी का नासूर, एटमी कुव्वत बनने पर लगाई गई बंदिशें, कुदरती आफात और सियासी बदअमनी। पाकिस्तान और पाकिस्तानियों ने इन सब मुश्किलात को शिकस्त दी है, तो हम फिर क्यों ना आगे बढ़ें एक होकर। मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के मौके, सीपेक जैसे मंसूबों के इम्कानात, हमारे नौजवान, कितनी वजह हैं हमारे पास पुर-उम्मीद रहने की। आए मिलकर उम्मीद के दिए जलाएं, रोशन मुस्तकबिल के लिए। बिलीव इन योरसेल्फ, बिलीव इन पाकिस्तान। ज़ारा अलर्ट, बच्चों की गुमशुदगी या अगवा की सूरत में वक्त जाया किए बगैर फौरन ज़ारा हेल्पलाइन 1099 या रोशनी हेल्पलाइन 1138 पर राब्ता करें। गुमशुदगी की सूरत में करीबी थाने में फौरी तौर पर रिपोर्ट दर्ज कराएं और बच्चे की तस्वीर, मुतल्लिका तफसीलात और फोन नंबर पुलिस अफसर को जरूर फराहम करें। ज़ारा अलर्ट ऐप से गुमशुदा, अगवा और ज्यादती के शिकार बच्चों के लिए बाजियाबी और बहाली की खिदमात हासिल करने के लिए ऐप को अभी गूगल प्ले स्टोर या एप्पल ऐप स्टोर से डाउनलोड करें। वेलकम बैक टू द शो। और नाज़रीन, निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल्लाह काकड़ साहब की एक स्टेटमेंट है जिस पर हम बात करना चाह रहे हैं। उन्होंने कहा कि 8 फरवरी के आम इंतखाबात में अवाम ने मुनक़सिम मैंडेट दिया है, हम सब ये जानते हैं। इसके अलावा उन्होंने कहा कि पुरतशद्दुद रवैये और इंतशार का रिकॉर्ड रखने वाले कुछ अनासर अब सरकारी मुलाजमीन पर दबाव डालने और सोशल मीडिया पर ब्लैकमेलिंग जैसे हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं, और ये अनासर चाहते हैं कि सरकारी मुलाजमीन अपनी वफादारियाँ तब्दील कर लें, जबकि रियासत जो है वो आइनी फ़र्ज़ की इंजाम दही में सिविल सर्वेंट्स का दिफा करेगी। बड़ी अहम ये स्टेटमेंट है, इसके हवाले से अब बात करेंगे। हाफिज़ साहब, दो चीज़ें हैं, मतलब एक तो ठीक है, हम सब ये जानते हैं कि एक डिवाइडेड सा इस वक्त मैंडेट सामने आया है, तमाम सियासी जमातें इसका हिस्सा बनेंगी, जो हुकूमत साजी का अमल जो है अभी भी जारी है। उसके अलावा जो चीज़ें हैं बड़ी इंपॉर्टेंट, सरकारी मुलाजमीन के हवाले से उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया का इस्तेमाल किया जा रहा है, उन्हें ब्लैकमेल किया जा रहा है, इस किस्म के हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। तो ये चीज़ें जो हैं रियासत जो है वो अपने जो सिविल सर्वेंट्स हैं उनका दिफा करेगी। देखिए, ये एक नया पहलू है जिसका प्राइम मिनिस्टर ने एक इशारा भी दिया है और वाज़ेह तौर पर इसकी बात भी की है, जिसमें ये बताया है कि जो रियासत के मुलाजिम हैं, सरकारी मुलाजमीन, उनके हवाले से सोशल मीडिया पर एक कैंपेन शुरू हुआ। ये इम्पैक्ट है उस मुनक़सिम मैंडेट का जो 8 फरवरी के इलेक्शन में कौम को दिया गया है। और इसी हवाले से इससे पहले जो है बिलावल भुट्टो बात कर चुके हैं कि सोशल मीडिया जो है आजकल के दौर में एक जंगी हथियार के तौर पर इस्तेमाल हो रहा है और फेक न्यूज़ के ज़रिए मुआशरे में इंतशार पैदा किया जा रहा है। देखिए, ये वो दो बातें हैं, ये दो हक़ाइक़ ऐसे हैं जिससे कभी इनकार नहीं किया जा सकता कि आज का जो हमारे यहाँ सोशल मीडिया का जो जिस तरह से परवान चढ़ाया जा रहा है और उसमें रूल्स रेगुलेशंस और रूल्स ऑफ द गेम की कोई पाबंदी नहीं की जा रही, उसकी वजह से मुआशरे में एक हिजानी कैफियत है। और अब ख़ास तौर पर इलेक्शन के बाद जो है टारगेट किया गया है सिविल ब्यूरोक्रेसी को, और उसमें सिविल ब्यूरोक्रेट चूँकि इंतखाबी अमल का हिस्सा रहे हैं, रिटर्निंग ऑफिसर, आरओज़ वगैरह, तो उनको टारगेट किया जा रहा है। हालांकि देखें, ये तमाम ये लोग जो हैं सरकारी मुलाजिम रियासत के मुलाजिम होते हैं, किसी पार्टी के मुलाजिम नहीं होते, उनकी कोई सियासी वाबस्तगी नहीं होती। और इसीलिए ये केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर ने बिल्कुल दुरुस्त बात की है कि सरकारी मुलाजमीन का दिफा रियासत की जिम्मेदारी है। और ये जब रियासत की बात करते हैं तो ये इसमें बतौर शहरी ये मेरी भी जिम्मेदारी है और रियासत के एक शहरी की हैसियत से मेरा भी ये फ़र्ज़ है कि मैं उन मुलाजमीन का दिफा करूं जो कौम की खिदमत कर रहे हैं, जो कौम की सर्विस में इस वक्त काम कर रहे हैं। तो ये जो नुक्ता उठाया है प्राइम मिनिस्टर ने, यकीनन इम्पॉर्टेंट नुक्ता है। और सोशल मीडिया के ज़रिए एक ऐसी कैंपेन की जा रही है सरकारी मुलाजमीन के ख़िलाफ़, उनको टारगेट किया जा रहा है और उनको इसलिए टारगेट किया जा रहा है कि इंतखाबी अमल का हिस्सा रहे हैं।
لیکن اس کے لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ جو ہی اب نئی پارلیمنٹ آ رہی ہے اس کو پارلیمنٹ میں ڈسکس کیا جانا چاہیے، پولیٹیکل پارٹیز کو بیٹھ کر اس کے حوالے سے سوشل میڈیا کی جو غلط کمپیننگ ہے اس کو روکنے کے لیے، اس کا آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ اس کو روکنے کے لیے حل ہونا چاہیے، اس کو ریگولیٹ کرنا چاہیے. اس پر ہم دوبارہ بھی بات کریں گے. صافی صاحب، جس کانٹیکسٹ میں یہ بات کی گئی ہے میں چاہتی ہوں ذرا اس پر بھی بات کریں اور اس اسٹیٹمنٹ کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں، وزیر اعظم صاحب نے جس مسئلے کی نشاندہی کی ہے بحیثیت سوسائٹی ممبر، ہم اس مسئلے کو فیل تو کر رہے ہیں کہ سوشل میڈیا گرچہ اس سے کافی فوائد ہے اور آپ ٹیکنالوجی کو ڈینائی نہیں کر سکتے، اور ٹیکنالوجی سے دنیا جو ہے فائدہ لے رہی ہے اور مفاد میں استعمال ہو رہا ہے، لیکن ہمارے ہاں بدقسمتی یہ رہی ہے کہ ہماری نوجوان نسل جو زیادہ تر ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہیں وہ اس سے فائدہ کی بجائے وہ پروپیگنڈے کا شکار ہو کے مختلف اس سے نفرتیں پھیل رہی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے ہماری دشمنیاں پیدا ہو رہی ہے، دشنام ترازیاں ہو رہی ہے، الزام تراشیاں ہو رہی ہے. تو وہ چیزیں جو ہے وہ اس ایک سماجی مسئلے کی نشاندہی وزیر اعظم صاحب نے کی ہے کہ سوشل میڈیا کا استعمال ضرور کیا جائے، اور اس کو آپ اگنور نہیں کر سکتے. ہمارے پڑوس میں چین جیسا، دیکھیں پورا کا پورا خود ہمیں دیکھنے کا موقع ملا ہے کہ پورے کے پورٹس جو ہے وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے وہ چلاتے ہیں. میڈیکل شعبے میں ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جا رہا ہے، وہاں فوائد اٹھائے جا رہے ہیں. ہمارے پڑوس میں ایک دوسرا ملک ہے، گوچہ وہ ہمارا دشمن ملک ہے، لیکن اس حقیقت کو ہمیں تسلیم کرنا پڑے گا کہ وہ ٹیکنالوجی سے کتنا مدد فائدہ اٹھا رہا ہے. ہمارے ہاں یہاں پہ آپ نے دیکھ لیا ہے کہ آپ سرکاری ملازمین کے خلاف بے جائے الزامات لگاتے ہیں، آپ قومی ریاستی اداروں کے خلاف بے جائے الزامات لگاتے ہیں، اور سٹیزن جرنلزم جو ڈیجیٹل میڈیا، نیو ایج میڈیا میں اس کی بڑی اہمیت ہے. یعنی عام شہری جو دیکھتے ہیں اگر اس کو رپورٹ کرتے ہیں وہ بہت گراس روٹ رپورٹنگ ہوتی ہے اور اس سے کافی فوائد حاصل کیے جا سکتے ہیں. لیکن سٹیزن رپورٹنگ کے ساتھ ذمہ داری کا احساس اور چیک اینڈ بیلنس اور ایک واچ ڈاگ ادارے کا ہونا وہ بہت ضروری ہے. ہم سب جو بیٹھے ہیں ہم میڈیا سے وابستہ لوگ ہیں، ہمیں اتفاقاً نیوز پیپر، ریڈیو، ٹیلی ویژن تمام میڈیمز میں کام کرنے کا موقع ملا ہے. حافظ صاحب ہمارے استادوں میں ہیں، ان کو پتہ ہے کہ نیوز پیپر میں جب آپ ایک سنگل کالم خبر بھی جب ہم چھاپتے ہیں تو اس کو کتنے ہاتھ اور کتنے نظر اور کتنے دماغوں سے گزر کے وہ پھر جا کے اگلے دن اخبار میں وہ خبر جا کے چھپتی ہے، اس پہ کتنا چیک اینڈ بیلنس ہوتا ہے. سوشل میڈیا پہ آپ کچھ بھی سوچے سمجھے بغیر لکھ کے آپ سر بازار کسی کے عزت نیلام کر دے، آپ سے پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. تو وزیر اعظم صاحب کا یہی اس جانب ایک جو سماجی برائی ہے جس سے سوشل میڈیا کے ذریعے اس کو استعمال، غلط استعمال کی وجہ سے وہ سماجی برائی ہمارے سامنے آئی ہے، اس کی نشاندہی کی ہے، اور اس کی روک تھام کے لیے ریاستی ادارے جو ان کا ایک پلان ہے اس کی طرف انہوں نے اشارہ کیا ہے. تو ہم اس بات میں میڈیا کی آزادی، اسپیشلی سوشل میڈیا اور اس قسم کی جو باقی نیو میڈیا ہے اس پہ پابندیوں کے حق میں کوئی بھی نہیں ہے، لیکن اس میں ذمہ داری کا احساس، استعمال کرنے والوں میں ذمہ داری کا احساس پیدا کرنے کی از حد ضروری ہے، ورنہ ہماری سوسائٹی میں تشدد، عدم برداشت کی جو کیفیت ہے خدا نخواستہ اس میں مزید اضافہ ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا ہمایوں صاحب، سوشل میڈیا کی جب ہم بات کرتے ہیں ایک عام تاثر یہی ہے کہ ہمارے ہاں چونکہ یوتھ بلز بہت زیادہ ہے اور زیادہ یوتھ ہی اس کو سوال کرتی ہے، ینگ لوگ جو ہیں وہ زیادہ اس پہ ایکٹیو ہوتے ہیں، تو اس پہ جو فیک نیوز ہمیں نظر آتی ہے، جو پروپیگنڈا نظر آتا ہے، تو ہاؤ ٹو انگیج دیم، کیسے ان کو ہم انگیج کر کے اور ان چیزوں کو درست کر سکتے ہیں، اس کو ریگولیٹ کرنے کے لیے کیا تجاویز ہیں آپ کے ساتھ؟ دیکھیں یہ اٹس اے $1 ملین کویسچن. حافظ صاحب نے بھی کہا کہ اس کی جو سب سے بڑی رسپانسبلٹی اس وقت جو ہے اب آئندہ آنے والی جو قانون ساز اسمبلی ہوگی اس پہ ہوگا کہ آپ نے لیجسلیشن کر کے اس قسم کی، اور یہ ابھی رشید صاحب نے جو کہا رسپانسبلٹی اور جو کریڈیبلٹی، یہ دو چیزیں ہیں جو آپ کا مین میڈیم تھا جو صحافت کا تھا اس میں سب سے اہم سمجھی جاتی تھیں. لیکن جب سے یہ سوشل میڈیا آیا اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس یا یہ جو نئی ٹیکنالوجی آئی، انفارمیشن ٹیکنالوجی کی میں بات کروں، تو یہ بالکل جو ہے سراسر اس کو کوئی نہیں دیکھ رہا. اور پاکستان اگر آپ دیکھیں تو ہم
اس وقت یہ ڈوئل ایج سورڈ ہے ہمارے اوپر. ایک تو یہ ہے کہ ہم نے آزادی اظہار رائے بھی قائم رکھنی ہے, لیکن ہم نے دیکھنا ہے کہ اس کے اثرات آپ کی سوسائٹی پہ, آپ کی سیاست پہ, پولیٹیکل سٹیبلٹی پہ, اکنامک سٹیبلٹی پہ, بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو آپ کی, ابھی اس وقت ہم پچھلے چند مہینوں سے بات کر رہے ہیں کہ پاکستان کی جو اکانومی ہے وہ پولیٹیکل سٹیبلٹی پہ منحصر ہے, لیکن ہماری جو اکنامک سٹیبلٹی ہے, جیسے ہی ایک جھوٹی خبر آتی ہے بغیر دیکھے تو اس کا بہت بڑا نقصان ہوتا ہے. آپ کی اسٹاک ایکسچینج بیٹھ جاتی ہے, آپ کے بہت سارے اداروں پہ نقصان ہوتا ہے. پھر اس کا فائدہ جو بھی رشید صاحب نے ذکر کیا, آپ کے جو زیادہ آپ سے پیار کرنے والے ممالک ہیں ان کی طرف سے ہمیں ایک آج سے چند سال پہلے ایک EU ڈس انفو لیب کا انکشاف ہوا تھا کہ کتنی بڑی, تو ابھی بھی اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں کہ آپ سے جو آپ کے جو دشمن ممالک ہیں وہ آپ کے لوگوں کو ملٹرائز کرنے کے لیے, ایکسٹریمزم پھیلانے کے لیے, اچھا جو آپ کا سیکٹیرین جو بیلنس ہے اس کو خراب کرنے کے لیے چیزیں کرتے ہیں, وہ لوگ بغیر سوچے سمجھے. تو اس پہ ریگولیشن ہونی چاہیے, لیکن یہ بہت ڈیلیکیٹ کام ہے. اس پہ آپ کو دیکھنا ہوگا کہ آپ لوگوں کی آزادی اظہار رائے کو کس حد تک اس کے اوپر جو ہے روک سکتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ کتنی اجازت ہونی چاہیے کہ کون کون سا چیک اینڈ بیلنس ہے. میرا خیال ہے اگلی جو ہمارے ہاں ذرا پھر ایکسیپٹیبلٹی بھی کم ہوتی ہے, لوگ اعتراضات بھی بہت زیادہ کرتے ہیں, جو بھی بات کر رہے ہیں وہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے. صافی صاحب نے بھی بات کی ہے, دیکھیں فلٹر بہت ضروری ہے اس میں. جب تک سوشل میڈیا پر آپ فلٹر نہیں دیکھیں, جب آپ پرنٹ میڈیا کی بات کرتے ہیں, صافی صاحب نے بالکل درست, ایک خبر جو ہے کم از کم 10 فلٹر سے ہونے کے بعد جو ہے پرنٹ ہوتی ہے, پھر سامنے آتی ہے. بالکل. اس کے لیے اس میں کروڑوں ایسے جرنلسٹ, ایسے صحافی پیدا ہو گئے ہیں جو انٹرینڈ ہیں, کروڑوں فلم ساز پیدا ہو گئے ہیں انٹرینڈ ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ وہ یہ سوشل میڈیا کے ذریعے معاشرے میں نہ صرف انتشار پیدا ہو رہا ہے بلکہ ادب برداشت جو ہے وہ پیدا ہو رہی ہے. ہمیں ان رویوں کو بدلنے کی ضرورت ہے, اور یہی وجہ ہے کہ اب کہا جا رہا ہے کہ اگلی پارلیمنٹ کے سامنے جو بڑا چیلنج ہوگا وہ یہ ہوگا کہ ہم ڈیجیٹلائزیشن کو کیسے مثبت کاموں میں استعمال کر سکتے ہیں, کہ ہمیں پاکستان کو ڈیجیٹل ایج میں لے جانا ہے, ہم اسے انکار نہیں کر رہے, لیکن سوشل میڈیا کی وجہ سے ہمیں جو پرابلمز پیدا ہو رہے ہیں, ہماری سوسائٹی جس انتشار کا شکار ہو رہی ہے اس کو روکنا بھی ضروری ہے. ٹھیک ہے, کس قسم کی قانون سازی ہو سکتی ہے صافی صاحب؟ دیکھیں قوانین تو موجود ہے, ان کو امپلیمنٹ کرنا ضروری ہے. حد عزت کا قانون یہاں پہ موجود ہے, آپ صحافی تنظیموں نے اپنے کافی ضابطہ اخلاق ان کا موجود ہے, آپ کے فوجداری اور سیول قوانین میں سزائیں موجود ہے, لیکن اس وقت جو ضرورت ہے وہ صرف شعور اجاگر کرنے کی ہے. ٹیکنالوجی پہ پابندی کوئی ایک آپشن نہیں ہے, حل بھی نہیں ہے, صرف یہ ہے کہ نوجوانوں کو آپ نے بتانا ہے, ان کو ٹرین کرنا ہے کہ یہ بات ٹھیک ہے, اوتھینٹک چیزیں اور کارآمد چیزیں وہ میڈیا پہ آنا چاہیے. دیکھیں 30 سیکنڈ میں تو اس کا جواب ہو نہیں سکتا, لیکن یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ آپ نے اپنی نوجوان نسل کو تعلیم کے ذریعے, شعور کے ذریعے اس چیز پہ اجاگر کرنا ہے کہ رسپیکٹ اور ڈگنیٹی دو چیزیں ہیں, اس کا جو ہے دامن آپ سے ہاتھ سے نہیں چھوڑنا. ادروائز یہ بہت مشکل کام ہے, اس پہ بڑا لمبا جو ہے وہ ٹھیک ہے. بہت شکریہ, بہت شکریہ ہمایوں خان صاحب, رشید صافی صاحب اور حافظ طاہر خلیل صاحب, آپ تینوں حضرات کا بہت شکریہ. بڑا ایک اہم ایشو ہے جس پر ناظرین ہم بات کر رہے تھے, بلکہ اس قسم کے ایشوز پر ہمیں بار بار بات کرنے کی ضرورت ہے. اگر آپ کے پاس ایک سیل فون ہے اور آپ کہیں پر بھی کھڑے ہو کر کچھ بنا لیتے ہیں اور اس کے بعد کچھ بھی آپ بول دیتے ہیں اور اس کے بعد وہ چیزیں پھر پھیل جاتی ہیں, کوئی اس کا نوٹس نہیں کرتا کہ یہ غلط ہے یا درست ہے, یہ بہت نقصان دہ چیز ہے کسی بھی سوسائٹی کے لیے. آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے, اگلے ہفتے انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.